वेलकम बैक जी ना। खबर है कि पाकिस्तानी मीडिया पर कदगन की बाज़गश्त व्हाइट हाउस तक भी जा पहुंची। हाँ जी, वहां पे सवाल हुआ है बाकायदा। हो तो शुक्र है इमरान को रेस्क्यू कर गए ट्रंप साहब। तुम इसकी फिक्र ना करो, मेरे ऊपर बड़ी तनकीद हुई है। हालांकि बात कुछ और थी। वो जो बात की गई थी ना, वो ये कि पाकिस्तानी मीडिया पर कदगन है, उसको गड़बड़ कर दिया गया इस बात के साथ कि इमरान पर बड़ी तनकीद होती है। वाकई इसमें कोई शक नहीं कि पहले 10 माह में किसी मुंतखब हुकूमत पर आज तक इतनी कड़ी तनकीद नहीं हुई, और उसकी बहुत सी वजूहात हैं। मैं तो बड़े अफसोस से कहूँगा, ये हकीकत है कि 5 साला दौरे हुकूमत में फेडरल गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट ने मिलकर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की सरबराही में मीडिया को 40 अरब रुपए खिलाए थे। इश्तिहार दिए थे। नहीं तो क्या मतलब है, वो इश्तिहार डेकोरेशन पीस के तौर पे थे, उसके एवज मुआवजा दिया जाता था। वो मुआवजा ही हुआ ना, खिलाए तो ना गए। भाई एक चीज होती है जिसकी जरूरत कौमी नौयत की हो, अशद जरूरत हो, हार्ड अर्न्ड मनी होता है स्टेट का, और स्टेट खास तौर पर जब गरीब हो तो उसका पैसा आप मीडिया के नुथनों में घुसेड़ रहे हैं, उसे बदहजमी कर रहे हैं। 20 रुपए कमाने वाला मीडिया 80 रुपए कमा रहा है। इश्तिहार की जरूरत हमेशा रहती है, आज भी है, तब भी थी। इश्तिहार से हासिल उसूल क्या है? आप उससे एजुकेट करें ना, लोगों को ट्रैफिक के उसूल सिखा दें। 40 क्या 80 अरब भी कम है। देखें, लोगों के अंदर अच्छाई और बुराई की तमीज, लोगों के अंदर माशरती शऊर बेदार कर दे। 80 अरब भी कुछ नहीं है, आप कुछ कह रहे हैं। लेकिन इससे वोट नहीं मिलते। देखे ना, फिर बदनीयती तो आ गई। बहरहाल ये 40 अरब रुपए जो 5 सालों में खिलाए गए, इश्तिहारात की शक्ल ही सही, ये बहुत खलते हैं इमरान खान को, उसकी पूरी हुकूमत को। सर उससे इस्तिफादा आपने भी किया बतौर होस्ट। हाँ जी, मैंने तो मजदूरी ली है ना। अपनी जब बात आती तो वो मजदूरी हो जाती। मैंने अपनी मजदूरी मीडिया मालिक से ली है, स्टेट से नहीं ली। तो स्टेट का दिया हुआ पैसा ही मालिक आपको दे रहा था ना। तो मैंने कब कहा कि नहीं दे रहा था? उस दित्ते में से ही मुझे दे रहा था। मैं स्टेट से नहीं मांग रहा था, मैंने कभी स्टेट से टेढ़ी पैसा नहीं मांगा। ये मीडिया मालकान स्टेट से मांगते रहे हैं, आज के नहीं, पिछले 50 साल से, और शीरे मादर समझ के मांगते हैं। जब प्रिंट मीडिया हुआ करता था, अखबारों के मालकान को मैंने री री करते देखा हुआ। ज़ियाउल हक के आगे, नवाज शरीफ के आगे, बीबी के आगे, जरदारी के आगे, मंजूर भट्टू के सामने आके ये चिल्लाया करते थे। वजीर आला पंजाब थे वो, मैं मीडिया एडवाइजर था उनका। अब आप क्या समझते हैं कि जिन चैनल मालिकान को दिया, सबको दिया भाई, उन्होंने कोई तफरीक नहीं की ये हमारा फेवरेट है ये। उन्होंने आंखें बंद करके इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए हिस्सा बकदरे जुस्सा वालिद साहब का माल समझते हुए खूब लौटाया। मजा तो तब है जब पल्ले से खर्च करें। तो अब उनसे पूछा जाएगा, सिक्योरिटी पर नहीं लगाया सर। कभी अपनी सिक्योरिटी पे नहीं खर्च किया। अपनी सिमें जो लेते थे वो भी हम अदा करते थे पैसे, अखबारें जो लेते थे उसका बिल हम देते थे। तो कहें कि जनाब हमने खुद खर्च किया और पार्टी फंड से किया। चलो उसको चैनलाइज ही ऐसा कर दो कि करप्शन का पैसा पार्टी फंड में ही डाल दो। लेकिन सर मीडिया तो बंदे भी तो बड़े काट देते ना, वो बेरोजगार हो गए बेचारे। मीडिया में से बंदे वो निकले हैं जो छोटे छोटे लेवल के थे। ये नुकसानदेह है। मतलब जो बंदा 40-40, 50-50 हज़ार, 60-70, 80 हज़ार रुपया सैलरी ले रहा है, उन जैसे आपने 100 बंदे निकाल दिए तो इसका मतलब 100 चूल्हा तो ठंडा पड़ गया। लेकिन कुछ ऐसे हैं जो एक एक बंदा 8-8, 10-10 लाख लेता है, वो बहुत कम इफेक्ट हुए हैं। सर ये निकाले भी इसलिए गए कि हुकूमत को ब्लैकमेल किया जा सके जी, ताकि ये सड़कों पे आए। ये इनके पास सब्सिस्टेंस लेवल का है, बमुश्किल इतना कि ये अगला महीना निकाल सकें। अब आपको कोई पछतावा नहीं है इस बात का कि मैंने चैनल लेट बनाया? मुझे इस बात का पछतावा ऑलरेडी है कि मैंने चैनल क्यों खोला। मैंने अपनी जिंदगी अजीरन कर ली है। मैं एक बहुत आज़ाद किस्म का आदमी था, ये तो एक वबाल जान है जो मैंने खोली है। लेकिन अब मैं इसको बीच में नहीं छोड़ सकता, मैं इसको बनने लगा के छोड़ूंगा इंशाअल्लाह। नहीं, मेरा सवाल ये नहीं था, मैंने कहा कि काश आपको हाँ, काश मैं उस वक्त खोलता जी, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 4-5 साल पहले नहीं खोला, वरना इस हमाम में एक नंगे का इजाफा हो चुका होता। असल में आप सब बात पता क्या है कि आज मैं भी अपना खुल के इजहार करना चाहता हूँ कि मैं यकायक ये सियासतदान वांगू इंज भी करता है। नहीं, मैं इस शोबिज़ में आ गया, आर्टिस्ट होने का शौक, ये वो,
یہ ایک حادثہ. لیکن آپ بننا کیا چاہتے تھے؟ ہوسٹ. میں بھی کبھی لفافہ نہیں لیتا. تو تھیلا لینا سی. بعض لوگ لیتے ہیں تھیلے میں. وہ لگتا یہ ہے کہ ضرورت کیتی انہیں مینوں. بعض لوگ لیتے ہیں تھیلا یوں لیتے ہیں. اینو پان دا تھیلا دے دینا سی. واقعی وہ جو جس میں پرچون ہوتی ہے 100 کے 500 کے بھائی نوٹ. جان 100 دے 5 پہ میں خوش رہنا ہوسٹ ہونا چاہیے. اچھا آپ ہوسٹ ہوتے تو لیکن میں اگر ہوسٹ ہوتا تو میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک کامیاب ہوسٹ. میں اب بھی کہتا ہوں آپ کو, آپ کسی بھی علاقائی زبان میں سرائکی چینل پہ آپ بیٹھے موسیقی کا پروگرام کریں, اتنا کامیاب ہو کہ سبحان اللہ. یعنی سیاسی سوسی میرے واسطہ روگ نہیں ہے. بھائی کل سے کیپٹل ٹاک کر لو یا مقابل, وہاں کلاسرا کی جگہ تم بیٹھ جاؤ. نہیں تو کلاسرا صاحب کو آگ تو نہیں نکالتے منہ سے. تم تو شاید آگ نکالو گے. ایسا تو کچھ نہیں ہے. تم آگ نہیں, تم ٹویا نکالو. سر میرا بھی ایک سوال ہے. جناب, میڈیا کو آزادی کس حد تک ہونی چاہیے؟ میڈیا کو آزادی نیشنل سیکیورٹی کی کاسٹ پہ نہیں ہونی چاہیے. واہ. مادر پیدر آزادی, میڈیا ہو یا میڈیا کا باپ ہو, کسی صورت نہیں ہونی چاہیے. میں خود میڈیا ہو کے کہہ رہا ہوں, لیکن قدغن ایک حد تک ہونی چاہیے. آزادی اظہار ایک بڑی قیمتی اور خوبصورت چیز ہے. یہ ارن کی جاتی ہے اور ہم نے ارن کی ہے. ایک طرف تو آزادی کا یہ حال ہے کہ لاشیں دکھا رہے ہیں, اور دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ سیلف سینسرشپ ایک چیز ہے یا میچورٹی ایک چیز ہے. یہ جہالت تھی پرویز مشرف کی, صرف اور صرف فرد واحد پرویز مشرف. چونکہ جہل مطلق تھا, آزادی اس نے اٹھا کے جھولی میں ڈال دی. یہ کس نے بتانا تھا کہ بھائی سیلف سینسرشپ ایک چیز ہوتی ہے؟ اسے پتہ ہی نہیں تھا. وہ دیگر جھمیلوں میں اس قدر مصروف رہا اور اس کا خیال تھا یہ فار ایور ہے. لطف, مزہ, ہیڈونزم لائف میں یہ اٹرنل ہے. اٹرنل نہیں ہوتا. 20 سال بعد دنیا کا بہترین مزہ مان پڑ جاتا ہے, اور 20 سال یوں گزرتے ہیں. مزے کے 20 سال یوں گزرتے ہیں, مصیبت کے 20 دن 20 سال لگتے ہیں. یہ ہے معاملہ. تو اسے چاہیے تھا کہ پہلے قانون سازی کرتا کہ جس نے خون دکھایا, جس نے سر بریدہ لاش دکھائی, پھر میں سینسر لگاؤں گا اور میں کر کے دکھاؤں گا. اسے کس نے روکنا تھا؟ وہ تو ملٹری ڈکٹیٹر تھا. 4 دن جیو بند کر دیا, اور نہیں تو وہ ایک رائل چینل ہے, اس بیچارے کو بند کیے رکھا اتنی دیر. سر مجھے سب سے بڑا اعتراض جو ہے نا, وہ کرپٹ لوگوں کا دفاع کرنے پر ہے. بہت ہی ذلیل حرکت ہے میڈیا جو کر رہا ہے, اور یہ اپنے ہاتھوں سے نوخنوں سے قبریں کھود رہے ہیں اپنی, اور وہ قبریں جو کیڑوں سے بھری ہوں گی. کہ کرپٹ لوگوں کو تم ڈیفینڈ کر رہے ہو یار, بجائے دست و بازو بننے کے احتسابی قوتوں کے, تم انہیں ڈیفینڈ کر رہے ہو. یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. سر LNG کا ٹھیکہ 3 ارب میں جانا تھا, ٹرمینل کا 13 ارب میں گیا, اور اس کے بعد 200 ارب روپے کا اس کو منافع بھی دے دیا. جی جی, اب وہ 200 ارب روپیہ ہم لوگوں سے نکلے گا 15 سالوں میں. آپ یقین کریں عبد الرحمن صاحب, میرا دل چاہ رہا تھا کہ یہ بات میں بند کیمرے کے سامنے کروں, لیکن میں ایک طرح سے اپنا کتھارسس ہی صحیح وہ کر رہا ہوں. میرے چینل میں, میری ماتحتی میں ایسے ایسے سورما موجود ہیں جو ان کرپٹ عناصر کو ڈیفینڈ کرتے ہیں, اور مجھے پتہ ہے کہ یہ لفافہ وصول کرتے ہیں. میری مجبوری ہے کہ ایک تو میں نے لفافہ پکڑا نہیں کبھی, نمبر 2 ہم کریں کیا؟ ڈر اتنی ہے اس ملک نے, پیدا ہی نہیں کیا ٹیلنٹ. نہ ڈھنگ کے ڈاکٹر پیدا کر رہے ہو آپ, نہ ڈھنگ کے انجینئرز پیدا کر رہے ہو. آرکیٹیکچر کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. مکینک آپ کے جو چج کے 2-4 ہوتے ہیں ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, یا پھر جو 3-4 جن کی دکانیں چل رہی ہیں وہ نیاری والے حاجی صاحب کی طرح نخرہ ہی اتنا ہوتا ہے ان کا کہ ڈرتے ہوئے دوسری دفعہ مانگتا ہی کوئی نہیں. پھر یہ اسی مثال کو ذرا ایکسپینڈ کر کے یہ بتائیں کہ وزیر اعظم فرشتے کہاں سے لائے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اس کے رائٹ لیفٹ بیٹھے بعض بڑے قابل اعتراض چہرے میں کم از کم اس لیے برداشت کرتا ہوں کہ وہ سارے کہاں سے لائے. الیکٹیبلز کے معاملے میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی نرمی کا مظاہرہ, میں عمران کا کیس ہرگز پلیڈ نہیں کر رہا, لیکن الیکٹیبلز بہرحال بڑی اہمیت کے حامل ہے. بھئی ایک الیکٹیبل جو کرپٹ تھا اس نے پھر الیکٹ ہونا ہے, بجائے اس کے کہ وہ دوسری پارٹی سے الیکٹ ہو جائے, اسے تم الیکٹ کرواؤ اور اسے کہو بچو اب سیدھا ہو جا, there is a new sheriff in town, اب میں تمہیں کرپشن نہیں کرنے دوں گا. ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. باقی میڈیا کی آزادی پہ قدغن لگانا زیادتی ہے, جرم ہے, میں اس کے سخت خلاف ہوں. لیکن وہ میڈیا جو کرپٹ عناصر کو, ان کی کرپشن کو
جلا بخشتا ہے وہ نہ صرف ملک و قوم کا دشمن ہے بلکہ ہماری فیوچر جنریشنز کا بھی دشمن اول ہے. خواتین حضرات, we'll take a break, stay with us.